500 अरब इस वक्त मौजूद हैं, ये ऊंचाई के पास 100 अरब कमा रहे हैं, उससे वो लोग 50 अरब उनका 20% जमा हो रहा है और हम लोगों को 8,500 मिलते रहे। जाति की इंतहा नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अज़मतनामा और मैं हूं आपका मेज़बान अज़मत खान। नाज़रीन, 1 मई की आमद है और इस वक्त मुख्तलिफ़ सियासी जमातें और उनके लेबर विंग मुतहर्रिक हो चुके हैं और बड़ी अच्छी वो गुफ्तगू करेंगे और लेबर डे कैसे शुरू हुआ था, कब शुरू हुआ था, ये वो जो मज़दूर थे उनके बारे में बात करेंगे। लेकिन पूरा साल मेहनत कशों के वाले से कहीं बात नहीं की जाती। अगर पूरा साल मेहनत कशों के वाले से ये सियासी तंजीमें और इनके लेबर विंग्स कोशिश करें, काम करें, तो मेरे ख़्याल में इस दिन मज़दूरों को और मज़दूर यूनियंस को बाहर निकल करके अपने हुकूक़ की बात ना करना पड़े। आज भी कराची प्रेस क्लब में एक मेहनत कशों की यूनियन ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें उन्होंने मुतालबात किए हैं। दीगर भी कल भी बहुत सारी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस होनी है, फिर 1 को कराची प्रेस क्लब के बाहर एहतजाज होंगे, उनमें मज़दूरों के हक़ के वाले से, मेहनत कशों के हक़ के वाले से बात होगी। लेकिन हम आपको EOBI के वाले से कुछ मालूमात देंगे और बताएंगे कि EOBI इस वक्त जो पेंशन दे रहा है, ये पेंशन इंतहाई कम है और EOBI को पेंशन बढ़ा लेनी चाहिए और उसकी मुद्दत काफ़ी टाइम से ड्यू है कि इनकी पेंशन जो है वो बढ़ के इनको मिलनी चाहिए। कराची प्रेस क्लब में जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, इसमें अफवाह के जो बानी हैं मिर्ज़ा अज़फ़र शमीम साहब, इन्होंने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में यहाँ पे बात की। फिर उनकी ख़वातीन विंग की जो सदर हैं मलका रोहेला अफरोज़, उन्होंने भी बात की और इस तरह दीगर उनके जो रहनुमा हैं उन्होंने भी बात की। इसमें उनके कुछ मुतालबात थे। बुनियादी मुतालबा उनका ये था कि EOBI पेंशन में फौरी तौर पर इजाफ़ा करके इसे 25,000 रुपये मुकर्रर करे। इसके अलावा ये भी मुतालबा था कि मुल्क भर के निजी इदारों उनके तमाम मुलाजमीन की EOBI में रजिस्ट्रेशन को यकीनी बनाया जाए और उनके आजरान से कंट्रीब्यूशन की वसूली और हर बीमादार यानी कि जो इंश्योर्ड पर्सन होता है उसको EOBI रजिस्ट्रेशन कार्ड यानी कि P103 का इजरा भी यकीनी बनाया जाए। बहुत सारे इदारों में मुलाजमीन रजिस्टर्ड ही नहीं होते, लेकिन पाकिस्तान में बहुत सारे लोगों को ये नहीं पता कि अगर आप होटल में काम कर रहे हैं, आप किसी छोटी कंपनी में काम कर रहे हैं, आप किसी ईंटों के भट्टे पे काम कर रहे हैं, आप कहीं भी काम कर रहे हैं, आप किसी ऐसी जगह मुलाजमत कर रहे हैं जो प्राइवेट, मतलब एक शॉप है, उस पर 5 से ज़्यादा लोग अगर काम कर रहे हैं तो उस शॉप को भी EOBI में रजिस्टर्ड होना चाहिए। आप छोटे से होटल पे काम करते हैं, चाय का होटल है और इसमें 5 से ज़्यादा लोग काम कर रहे हैं तो इस होटल को भी EOBI में रजिस्टर्ड होना चाहिए। बड़ी बड़ी कंपनियां तो लामाला उसमें रजिस्टर्ड होंगी और अपने सारे मुलाजमीन को रजिस्टर्ड करके उनकी कंट्रीब्यूशन माहाना देंगी। लेकिन कराची में ये है कि EOBI के अफसरान जो हैं वो बहुत ज़्यादा तरक्की करते हैं, बहुत ज़्यादा माल बनाते हैं, माल पानी बनाते हैं, पैसे रिश्वत के ज़रिए से वसूल करते हैं, कोशिश करते हैं कि वो पैसे दे करके अपनी ट्रांसफ़र पोस्टिंग करवाएं और अच्छे इलाकों में जाएं, जिस इलाकों में बड़ी बड़ी कंपनियां हों उस इलाके में अपना ट्रांसफ़र पोस्टिंग वो करवाते हैं और इसमें मिनिस्टर्स की सिफारिशें होती हैं। अभी की मौजूदा चेयरपर्सन जो हैं EOBI की नाहिद दुरानी साहिबा, उन्होंने इस पर काफ़ी रुकावट की है और बड़ी सिफारिशें उन्होंने रद्द की हैं और लोगों को उनकी मर्ज़ी के मुताबिक ट्रांसफ़र पोस्टिंग नहीं की है। तो इनका जो मुतालबा है वो ये था कि तमाम लोगों को, तमाम मेहनत कशों को रजिस्टर्ड किया जाए। रजिस्टर्ड करने के बाद अगला मरहला जो होता है वो मालकान क्या करते हैं, फैक्ट्री का मालिक हो, अखबार का मालिक हो, TV का मालिक हो, होटल का मालिक हो, किसी भी जगह का मालिक हो, वो पहले तो रजिस्टर्ड ही नहीं करता अपने मुलाजमीन को। अगर रजिस्टर्ड कर लेता है तो वो उनको ये कार्ड जो होता है EOBI का ये मुलाजम को नहीं देता। इसके अलावा उन्होंने ये भी एक मुतालबा किया और ये बुनियादी तौर पे होना चाहिए था कि इनफरादी सतह पर भी सेल्फ रजिस्ट्रेशन और इसकी कंट्रीब्यूशन का भी सिस्टम बनाया जाए। उसके अलावा इन्होंने ये कहा कि बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज़ BOT जो है इसमें अफवाह को नुमाइंदगी दी जाए और ये भी एक जेन्युइन मुतालबा था, इस तरह का ये भी होना चाहिए। इन्होंने ये कहा कि EOBI के बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज़ की मुद्दत 2015 में ख़त्म हो चुकी है, यकीनन ये ख़त्म हो चुकी है और इंतहाई नाअहली है अफसरान की वजारत की कि उन्होंने अभी तक इस बोर्ड को दोबारा इनके मेम्बरान का तकर्रुर नहीं किया है
جس کی وجہ سے کافی ساری چیزیں جو ہیں وہ گڑبڑ ہو رہی ہیں. ان کی ایپوا کی جو ذمہ داران ہیں اسفر شمیم صاحب ہیں, ان کی گفتگو سنیں یہ کیا کہتے ہیں. ہمارے یو بی آئی پینشنر ویلفیئر ایسوسیشن ہے. ہمارے مطالبات میں سب سے پہلے یہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ 8,500 جو کم از کم اس وقت پینشن مل رہی ہے وہ کم از کم 25,000 کر دی جائے, کیونکہ یہ 25,000 جو اس وقت منیمم ویج ہے جو حکومت پاکستان نے اناؤنس کیا اس کے مساوی ہو جائے, اور جب بھی یہ اس میں اضافہ ہو اس کے ساتھ ہی پینشن میں بھی اضافہ کر دیا جائے. ایک تو یہ چیز. دوسری چیز یہ ہم چاہتے ہیں کہ یہ 3 سال والا جو سلسلہ ہے یہ ختم کیا جائے اور ہر سال پینشن میں اضافہ ہونا چاہیے. اس کے علاوہ ہم چاہتے ہیں کہ انشورنس کی فیسلٹیز, یہ شہارا انشورنس ایک کمپنی بنائی گئی تھی, اس کمپنی کو بحال کیا جائے اور اس کمپنی کے ذریعے تمام پینشنرز کو میڈیکل کی سہولیات فراہم کی جائیں. یہ ہمارے بنیادی مطالبات ہیں اور اس کو پورا کیا جائے. بہت شکریہ. ایپوا کے نائب صدر ہیں شمس الضحیٰ زبیری صاحب, ان کی گفتگو ملاحظہ کیجیے. جی دیکھیں, ہماری آج کی پریس کانفرنس میں جس طریقے سے بیان کیا گیا ہے, ای او بی آئی کے پاس اس وقت 500 ارب سے زیادہ کا سرمایہ موجود ہے جو انہوں نے انویسٹ کیا ہوا ہے ڈفرینٹ پی آئی بیز میں اور ٹی بلز میں, جہاں سے ان کو محتاط اندازے کے مطابق 100 ارب کی آمدنی سالانہ ہو رہی ہے. اور اس کے علاوہ کنٹریبیوشن بھی ان کا نئے ریٹ سے زیادہ بڑھ گیا ہے, تو ان کی انکم میں اضافہ ہوا ہے. جبکہ یہ پینشن وہی 3 سال سے ہمیں 8,500 روپے دے رہے ہیں جو 51 ارب سالانہ بنتی ہے. تو ان کے پاس تقریباً 100 ارب کا پروویژن موجود ہے, جس کو یہ اگر یہ ڈسٹریبیوٹ کریں پینشن میں تو یہ آسانی سے 25,000 ہماری پینشن کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے نا. تو یہ ہماری درخواست ہے میڈیا سے کہ میڈیا اس چیز کو ہائی لائٹ کرے اور اس چیز کو آگے پہنچائے کہ ان کے پاس وسائل موجود ہیں لیکن ان کی نیت نہیں ہے. جو غریب پینشنر جن کے پیسے ہیں, جن کے یہ پیسے ہیں ان کے پاس, جن کا فنڈ جو ہے یہ پینشنرز کا ہے, اس میں گورنمنٹ کے فنڈ نہیں ہے بالکل. ٹھیک ہے نا. تو یہ درخواست ہے کہ اس میں یہ ہمارا اضافہ کریں فوری طور پہ, اور 1 جنوری سے کریں, 1 جنوری 23 سے کریں. ایپوا کی صدر خواتین ونگ جو ہیں وہ ہیں ملکہ افروز روہیلہ صاحبہ, ان کی گفتگو کو ملاحظہ کیجیے. السلام علیکم. دیکھیں آج کی پریس کانفرنس کا مقصد یہ تھا کہ جو ای او بی آئی کے تحت جو پینشن ملتی ہے وہ انتہائی قلیل ہے. 8,500 تو کچھ حیثیت ہی نہیں رکھتے. آپ اس خواتین کا سوچیے جن کے ہسبینڈ کا انتقال ہو چکا ہے, جو اپنے بچوں کو پال رہی ہیں, وہ اپنے شوہر کے 8,500 میں کیا کریں گی. اور یہ وہ خواتین جو 8,500 خود پا رہی ہیں, ان کی بھی کوئی 8,500 کوئی حیثیت نہیں ہے. یو بی آئی کے ڈائریکٹران ذرا غور کریں کہ 8,500 تو وہ اپنے بچوں کو پاکٹ منی بھی نہیں دیتے, اور کیسے پتہ کہ اور پینشنرز جن کی کنٹریبیوشن کی رقم سے ہی ان کی تنخواہیں آ رہی ہیں, ان کے سارے اللہ تللے عیش و عیاشی چل رہی ہیں, تو وہ کیسے مطلب اپنے پینشنرز کو اتنے قسم پرسی کی حالت میں رکھا ہوا ہے. 8,500 سے ہٹا کر 25,000 پینشن کی جائے فوری طور پر, تاکہ جو پینشن کچھ تو اشک شوئی ہو, ورنہ تو سمجھ لیجئے کہ آگے یہ تو صرف آج پریس کانفرنس تھی, ایک سیدھا راستہ تھا جو اپنایا گیا, ورنہ پینشنرز کے سامنے احتجاج کا دوسرا راستہ بھی کھلا ہے. اللہ نہ کرے کہ وہ روڈ پر آئیں, سڑکوں پر آئیں, کیونکہ ہمارے ملک کے حالات ویسے ہی صحیح نہیں ہیں. اگر پینشنرز نے دوسرا راستہ اپنایا احتجاج کا تو سوچ لیجئے کہ یو بی آئی کے لیے کیا بھاگنے کی گنجائش ہوگی. اس سے بہتر ہے کہ وہ فوری طور پر مطالبات کو تسلیم کریں اور پینشنز کو 25,000 کی جائے, اور اس کے علاوہ جو اور مطالبات آج پریس کانفرنس میں کیے گئے ہیں ان پر غور کریں. شکریہ. جی تو ناظرین, آپ نے ایپوا کی یہ پریس کانفرنس اور اس کے بعد ان کی خصوصی گفتگو سنی, ان کے مطالبات کو سنا. یقیناً یہ مطالبات بالکل تسلیم کیے جانے کے قابل ہیں, اور یہ پورے پاکستان میں محنت کشوں کے علاوہ جو لوگ رجسٹرڈ نہیں ہیں فیکٹری میں یا دیگر کارخانوں میں, ہوٹلوں میں, کمپنیوں میں رجسٹرڈ نہیں ہیں, یہ ان سب کے مطالبات ہیں. اس پر ای او بی آئی کو اور اس کی متعلقہ انتظامیہ اور متعلقہ وزارت کو سوچنا چاہیے, تاکہ آپ کے گرد جتنے بھی محنت کش ہیں ان کو ان کا حق مل سکے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان عظمت خان کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.